नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बरादरान इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर उम्मत का एक फ़ितना है और मेरी उम्मत का फ़ितना माल है। फ़ितने से मुराद हर वो शय जिसके ज़रिए से इंसान के ईमान को आज़माया जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत के फितने को माल करार दिया। एक और हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने सहाबा से, मुझे अपनी उम्मत के बारे में इस बात का गम नहीं है कि ये फ़क्र व फाके से हलाक हो जाएंगे, बल्कि माल की कसरत इनको हलाक कर देगी, माल की जह इनको तबाह कर देगी, माल का लालच इनको तबाह कर देगा, दुनिया इन पर खोल दी जाएगी, ये उसके जरिए से तबाह व बर्बाद हो जाएंगे। अभी जो मौजू हम ज़ेर बहस है वो ड्रीम 11, आप टाइटल पढ़ चुके होंगे मौजू का। आज एक कसीर तबका हमारे मुआशरे में रहने वाला वो जुआ खेलता है ड्रीम 11 के नाम पे, या कशिर पेट जार शवलन। आज ऐसी बेहिसी हो गई है, ऐसी जहालत हम पर मुसल्लत हो गई है, इल्म से हम इतना दूर हो चुके हैं, अल्लाह की रजा से, मोहम्मद ज़ीशान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन से हम इतना दूर हो चुके हैं कि जुआरी बनना हम आज पसंद कर रहे हैं, हम जुआ खेलना पसंद कर रहे हैं। एक वो भी वक्त होता था, एक जुआरी को, जुआ खेलने वाले को, अपने घर को बर्बाद करने वालों को बड़ी गिरी हुई नजरों से देखा जाता था। लेकिन आज दज्जाली दौर है, शैतान ने इंसान को ऐसा अंधा कर दिया है कि इंसान जुआ खेलने को पसंद कर रहा है। आज ग्लैमराइज इंसान को किस बात पे किया जाता है, ये कितना से कितना ज्यादा माल कमा रहा है। आज सोशल मीडिया के जरिए से ग्लैमराइजेशन किस बंदे की हो रही है, जो बहुत ज्यादा पैसा कमा रहा है। खवा वो पैसा शराब के जरिए से कमा रहा हो, वो उर्यानियत के जरिए से कमा रहा हो, वो बेहयाई और फहाशी को प्रमोट करके कमा रहा हो, वो बेहुदा किस्म की रील्स बनाकर, बेहुदा किस्म के वीडियोस यूट्यूब पे, फेसबुक पे, इंस्टा पे या बाकी चीजों पे अपलोड करके कमा रहा हो। हमें उससे कोई गर्ज नहीं है, हमें यह है किस तरह यह फेमस हो रहा है और कितना ज्यादा यह कमा रहा है। इज्जत का मयार हमारे मुआशरे में आज क्या बन गया है कि इंसान जो है पैसा कितना ज्यादा कमा रहा है। आज मुबारकबादें दी जा रही है कि हमारे इलाके में रहने वाले फलां बंदे ने ड्रीम 11 में 50 लाख जीते, फलां ने 1 करोड़ जीता। उनको हम ग्लैमराइज कर रहे हैं, उनको हम अपना रोल मॉडल और आइडियल बना रहे हैं। लेकिन क्या हम उन लोगों को देख रहे हैं जो इस ही ड्रीम 11 में पैसा लगाकर, सट्टा खेलकर, जुआ खेलकर 5-5, 10-10, 15-15 और 20-20 लाख रुपए हार रहे हैं? फिर उनके साथ क्या बनता है, क्या हमें उस बात की खबर है? कितने हैं जो इस वक्त रो रहे हैं कि हम ड्रीम 11 में पैसा हार चुके हैं, हम तबाह और बर्बाद हो चुके हैं। जुआ के मुतल्लिक अल्लाह ताला फरमाते हैं कि यह बहुत ही बड़ा गुनाह का काम है, और ये जो ड्रीम 11 वाला ये जुआ है, ये इस किस्म की एक नहुसत है, इस किस्म का गुनाह है कि ये सिर्फ गुनाह, एक आम गुनाह नहीं, बल्कि ये जाकर कहीं ना कहीं मुशाहबत रखता है इंटरेस्ट के साथ, रिबा के साथ, सूद के साथ, क्योंकि पैसे पे पैसा बगैर किसी मेहनत के कमाया जा रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक मर्तबा हजरत बिलाल आए, बहुत ही उम्दा खजूरों का एक टोकरा लेकर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, बिलाल ये इतनी अच्छी खजूरें तुमने कहां से लाई? हजरत बिलाल कहने लगे, ए अल्लाह के रसूल, मेरे पास 2 हल्की किस्म के खजूरों के 2 टोकरे थे। वो हल्की किस्म के खजूरों के 2 टोकरे मैंने एक शख्स को दिए और उससे 1 टोकरा मैंने ले लिया अच्छी खजूरों का। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसमें रिबा की बू आ रही, बेहतर था तुम वो हल्की किस्म के 2 खजूरों के टोकरे किसी को बेच देते और उससे जो तुम्हें पैसा आ जाता, जो आमदनी हो जाती, उस पैसे से फिर तुम अच्छी खजूरें ले लेते। यह हल्का माल देकर अच्छा माल किसी से ले लेना, इसको भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशाहबत दी, किसके साथ? सूद के साथ। अनड्यू प्रॉफिट किसी भी किस्म का हो, वो सूद कहलाता है कि आप मेहनत तो कोई नहीं कर रहे,
آپ کسی تالاب میں، کسی کنویں میں، کسی پاؤنڈ میں، کسی میدان میں پیسہ پھینک رہے ہیں، کھیل تماشا ہو رہا ہے، کوئی ہار رہا ہے، کوئی جیت رہا ہے، ہارنے والا پھر باعث بنتا ہے ہزاروں اور لاکھوں لوگوں کی بربادی کا، ان کے گھروں کو اجاڑنے کا، اور جیتنے والا چند ایک کے گھروں تک وہ کروڑوں اور لاکھوں لے کر آتا ہے۔ کیا امت مسلم آج اس قدر بے حس ہو گئی؟ ہم تو کھانے کھلانے والے ہیں، ہم تو صدقہ اور خیرات کرنے والے ہیں، ہم تو زکوٰۃ دینے والے ہیں ضرورت مندوں کو۔ ہم کب سے ایسے ہو گئے کہ ہم لوٹ مار کا مال کسی کو دھوکہ دے کر، کسی کو فریب دے کر، کسی کے ساتھ شرط لگا کر، کسی کے ساتھ سٹا لگا کر، زار گندت جو گندت سو مالانو اس گھر پت کرو فخر محسوس۔ حضرت عروہ بھانجے ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے۔ حضرت عائشہ ان کو کچھ مال دیتی ہیں اور کہتی ہیں جائیے یہ مال ضرورت مندوں میں تقسیم کر کے آئیے۔ حضرت عروہ وہ مال لے کر نکلتے ہیں، حضرت عائشہ ان سے کہتی ہیں ٹھہر جائیے، اور ان کو نصیحت کرتی ہیں کہ جن تک تم یہ مال پہنچاؤ گے ان سے قطعاً بھی دعا کے لیے نہ کہنا کہ دعا کرنا ہمارے لیے یا عائشہ کے لیے دعا کرنا۔ حضرت عروہ پوچھتے ہیں ایسا کیوں؟ میں ان کو دعا کے لیے کیوں نہ کہوں؟ حضرت عائشہ کہتی ہیں اگر یہ مال دینے کے بدلے ہم نے ان سے یہ کہا کہ آپ ہمارے لیے دعا کرنا، اس کا مطلب ہم ان کو اللہ کی رضا کے لیے نہیں کھلا رہے، بلکہ ہم ان سے بدلے میں دعائیں چاہتے ہیں۔ اللہ تعالی مومنین کی جب تعریف بیان کرتے ہیں قرآن کریم میں تو کیا کہتے ہیں؟ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، کہ مومنین تو اس شان والے ہوتے ہیں اللہ کی محبت میں یہ مسکینوں کو، یتیموں کو اور قیدیوں کو کھانا کھلاتے ہیں۔ اور پھر آگے کیا کہتے ہیں؟ انما نطعمکم لوجہ اللہ، کہ ہم تمہیں صرف اللہ کی رضا کے لیے کھلا رہے ہیں، ہم تمہیں اس لیے کھلا رہے ہیں کہ ہمارا رب ہم سے خوش ہو جائے، اللہ خوش ہو جائے۔ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، نہ ہم تم سے کسی احسان کا بدلہ چاہتے ہیں، نہ ہم تم سے شکر ادا کروانا چاہتے ہیں، ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ تم ہمیں شکریہ ادا کرو۔ اور آج ہم جوا کھیل رہے ہیں، لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں، فریب دے کر لوگوں سے پیسہ لوٹ کر اس پیسے کو اپنے گھر میں لا کر ہم خوشیاں منا رہے ہیں۔ یہ بالکل صریحاً ایک حرام اور کبیح عمل ہے۔ لہذا آپ تمام سے میں یہ مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ اپنے اسلاف کی طرف پلٹ آئیں، محمد ذیشان صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کی طرف پلٹ آئیں، دینے والے بنیں، کسی کو دھوکہ دے کر اس کو لوٹنے والے نہ بنے، فریب دینے والے نہ بنے، لہو الحدیث میں ملوث ہو کر، کھیل تماشے میں ملوث ہو کر، گانے بجانے میں ملوث ہو کر، یہ سٹا لگا کر گھروں میں پیسہ لانے والے نہ بنے، بلکہ محنت کریں، جفا کش بنے اور بلندیوں کو چھونے والے بنے، محنتوں کے ذریعے سے وقار حاصل کریں، دنیا کو دروس دیں، پھر سے وہی عملی اعتبار سے جو محمد ذیشان صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے تھے، کہ ہم لوگوں کی ضرورتوں کو ترجیح دینے والے، ان تک خیر اور برکت لے کر جانے والے، ہم جوا کھیلنے والے لوگ نہیں، ہم سٹا لگانے والے لوگ نہیں۔ یہ نہیں ہے کہ کسی بھی چیز کے ساتھ پیسہ ایسوسیٹ ہو جائے اور وہ عمل گلیمرائز ہو جائے اور پھر امت مسلمہ اس بات کا خیال نہ رکھے کہ یہ عمل حلال ہے یا حرام ہے اور اس میں ملوث ہو جائے۔ اللہ تعالی اس حرام عمل سے امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔